अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं पाकिस्तान में, रोज़ाना हो रही हैं और आज जो कुछ हुआ उससे ये नज़र आ रहा है, एक मैसेज आ रहा है कि अब जो हुक्मरान जमात है मुस्लिम लीग नवाज़, उसने भी इलेक्शंस की तैयारियां शुरू कर दी हैं। वो भी ये समझ गए हैं कि अब इलेक्शन जल्द है, उसको ज़्यादा देर तक हम मुलतवी नहीं कर सकते। और उसकी वजह है क्योंकि जो हमें इतलात हैं, एस्टेब्लिशमेंट ने ये वाज़ेह कर दिया है, ये वाइब्स जो वहाँ से आ रही हैं, मैसेजेस जो आ रहे हैं कि इलेक्शन ही शायद मसले का हल है। और अब आहिस्ता आहिस्ता तमाम वो तबकात जो पाकिस्तान में मैटर करते हैं वो इस बात पर कन्विंस होना शुरू हो गए हैं। ये मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि आज 28 तारीख तक 6 जलसों का प्रोग्राम अनाउंस किया है मरीम नवाज साहबा ने, जिसमें शांगला शामिल है, जिसमें कल वो अटक में जलसा करेंगे, फिर उसमें बाद में बहावलपुर में जलसा करेंगे। शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये है कि वो अभी जलसा खिताब करेंगे बहावलपुर के जलसे से। बाकी जलसों से अभी तक ये इत्तला नहीं आई कि वो भी खिताब करेंगे, लेकिन हो सकता है वो खिताब करें। तो ये जो जलसे इमरान खान तो इसलिए कि वो इलेक्शन चाहते हैं और अपने जो उनके हमायती हैं उनको टेम्पो बरकरार रखने के लिए, मोमेंटम बरकरार रखने के लिए, हुकूमत पर दबाव बरकरार रखने के लिए उन्होंने एक बड़ा एम्बिशियस प्लान जो है वो ऐलान किया, 20 तारीख तक रोज़ाना जलसा। लेकिन जो बड़ी खबर आज शेख रशीद साहब ने दी है कि कल लॉन्ग मार्च की तारीख का, लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे इमरान खान साहब। और मैं यहाँ पर आपको ये बता दूँ कि ये लॉन्ग मार्च माजी के लॉन्ग मार्च से मुख्तलिफ होगा। ऐसा नहीं होगा कि किसी एक शहर से कारवां चलेगा, पूरे पाकिस्तान को इमरान खान कॉल देंगे और हर जगह से, हर शहर से, हर कस्बे से लोग इस्लामाबाद की तरफ चलेंगे। ये कोई एक शाहराह नहीं होगी, पाकिस्तान की तमाम सड़कों पर पाकिस्तान के झंडे होंगे, तहरीक इंसाफ के झंडे होंगे और ये लोग इस्लामाबाद इमरान खान की कॉल के नतीजे में जाएंगे। और उसकी एक बुनियादी वजह है, पाकिस्तान में जो लॉ इन्फोर्समेंट है उनकी तादाद तकरीबन 3.25 लाख है, और लेकिन उसमें से तकरीबन 2.25 लाख वो लोग हैं जो बाकायदा ड्यूटीज़ पर हैं। मसलन किसी जज की हिफाजत पर हैं, किसी कमिश्नर की हिफाजत पर हैं, जो वीआईपीज़ हैं उनके साथ लगे हुए हैं, या जो हमारी इंस्टॉलेशंस हैं उन पर हैं। तकरीबन 1.25 लाख या 1,40,000 लोग वो हैं जिनको डिप्लॉय किया जाता है जब लॉ इन्फोर्समेंट को ज़रूरत होती है एडमिनिस्ट्रेशन की। तो अब ये आसान होता है कि अगर 5-7 शहरों में सारी लॉ इन्फोर्समेंट अगर आप लगा के, तो वहाँ पर एक्टिविटी को आप रोक सकते हैं। और अगर एक्टिविटी उन 4-5 शहरों में अनाउंस की है किसी ने, तो फिर उसको टफ रेजिस्टेंस मिल सकती है। लेकिन अब अगर सारे शहरों में पाकिस्तान के तमाम कस्बात से अगर जलूस निकलें इस्लामाबाद जाने के लिए इमरान खान साहब की अपील पर, तो वो लॉ इन्फोर्समेंट इतनी थिन हो जाएगी, इतनी स्कैटर्ड हो जाएगी कि शायद इन लोगों के मुकाबले में वो कुछ भी ना हो। और जो कैलकुलेशन है उसमें ये है कि 200 शहरों में अगर उसको डिप्लॉय करना पड़े तो वो कोई 15-20 पर्सनल से ज़्यादा वहाँ पर लॉ इन्फोर्समेंट होगी नहीं। और अगर जत्था 500 का, 1000 का, 2000 का वहाँ से जा रहा है तो उसको फिर कोई रोक नहीं सकता। हुकूमत अगर रोकना चाहे तो भी इस अवामी सैलाब को नहीं रोक सकेगी। कल इमरान खान इसका ऐलान करने वाले हैं। हुकूमत बुखला गई है, बिल्कुल घबरा गई है। मैं आपको बता रहा हूँ कि उनका रिट्रीट शुरू हो गया। वो हुकूमत जो ये कह रही थी कि हम ये ख़त जो है ये जालसाजी पर मबनी है, ये ख़त आया ही नहीं, अगर ख़त आया था तो इसको पहले क्यों नहीं दिया गया, और ये कि जी ये एक असेसमेंट थी। इन्होंने 2-3 कोशिशें की, असद मजीद साहब को दबाने की कोशिश की, डराने की कोशिश की। वो मर्द मुजाहिद खड़ा रहा, उसने कहा ये जो कुछ भी मैंने लिखा है ये सच पर मबनी है और जो मुझे कहा गया था वो मैंने आप तक पहुंचा दिया। फिर कोशिश की कि सर्विसेज चीफ को किसी तरीके से, दूसरी जो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग थी कि उसमें कोई पहली जो एलामिया था काउंसिल की मीटिंग का उसमें तब्दीली कर लें, लेकिन सर्विसेज चीफ ने इनकार कर दिया इससे और बिल्कुल वही कहा कि जो पहला एलामिया था उसको हम मानते हैं और ये मदाखलत हुई। आज मैं चौधरी एतजाज़ साहब को सुन रहा था, बड़े एमिनेंट लॉयर हैं, जिससे भी बात की वो कहते हैं कि पहले साजिश होती है फिर उसके बाद मदाखलत, यानी चंद लोग मिलकर बैठते हैं, इलीगली एक चीज़ को प्लान करते हैं और वो जो है वो साजिश कहलाती है, और जब उस पर आप अमल दरामद करते हैं तो वो मुदाखलत है। तो जब ये कह रही है सिक्योरिटी काउंसिल के मुदाखलत हुई है पाकिस्तान के मामलात में, तो इसका मतलब ही ये है
کہ سازش ہوئی اور اس کے بعد مداخلت ہوئی. تو وہاں سے اب حکومت نے اس کو ماننے سے انکار کیا تھا. اب خود حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہم اس پر کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں. کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں اس سازش کے حوالے سے, اس خط کے حوالے سے جس کو پہلے جو اپوزیشن تھی, جو آج حکومت میں ہے, وہ کہتے تھی کہ یہ جعل سازی پر مبنی ہے. ایسا کوئی خط نہیں, یہ شاہ محمود قریشی نے لکھوایا ہے, یہ ایمبیسڈر صاحب کی اسیسمنٹ ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں, اس لیے کہ رد عمل جو ہے جہاں پورے پاکستان سے یہ بات آ رہی ہے, لیکن عمران خان نے ان کی جماعت نے اس کو مسترد کر دیا. فرق حبیب نے اور فواد چودھری نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہم نہیں مانیں گے کسی بھی ایسے کمیشن کو جو یہ حکومت بنائے گی. آزاد عدلیہ, انڈیپینڈنٹ جوڈیشری, جو عمران خان کہہ چکے ہیں, فل کورٹ, اوپن ہیئرنگ کرے. عدالت اگر کوئی اس کی انویسٹیگیشن کروائے گی, عدالت چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر عمران خان صاحب باوجود اس کے کہ ان کے تحفظات ہیں جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے بارے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی عدلیہ پر اعتماد کرتا ہوں اور یہ عدلیہ اوپن کورٹ ہیئرنگ کرے تاکہ عوام کو سب پتہ چل جائے, سوالات سے بھی پتہ چل جائے, جوابات سے بھی پتہ چل جائے. فیصلہ جو بھی آیا میں منظور کروں گا. مقصد عمران کا یہ ہے کہ پوری کی پوری جو سازش ہے, پورے کے پورے جو ہمارے حالات ہیں اشرافیہ کے کہ کس طرح چیزوں کو ہینڈل کیا جاتا ہے, وہ عوام کے سامنے ایکسپوز ہو اور پھر پاکستان کے نظام خود فیصلہ کریں کہ کیا اس تعفن زدہ ماحول کو قائم رکھنا ہے یا واقعی ایک تازہ ہوا کا جھونکا چاہیے اور ایک تبدیلی چاہیے جس کے نتیجے میں پاکستان میں ایکچوئل سویلین لیڈ رول قائم ہو اور عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہماری ترجیحات کے مطابق ساری پالیسیز بنائی جائیں. تو ویری انٹرسٹنگ. اب میں نے آپ سے کہا کہ بکھلا گئی ہے حکومت, ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن جو مریم نواز نے جلسوں کا جو اعلان کیا, 6 جلسے, الیکشن سیزن آغاز ہو گیا. اس کا مطلب ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ نے کمیونیکیٹ کر دیا ہے شہباز شریف کو الیکشن ہوگا, اس کے لیے اب مسلم لیگ نون تیار ہو گئی ہے اور وہ الیکشن کرنے کے لیے ایک کیمپین وہ چلا رہے ہیں جس کو ان جلسوں کی گنجائش نہیں ہے, ان جلسوں کی ضرورت نہیں ہے. اس گرمی میں جلسے کیوں؟ عمران خان تو احتجاج کر رہا ہے, وہ تو کہہ رہا ہے کہ آپ الیکشن کے شیڈیول کا اعلان کریں, لیکن نون لیگ تو حکومت میں ہے, نون لیگ کی تو پنجاب میں بھی حکومت ہے, نون لیگ کی مرکز میں حکومت ہے, تو وہ کیوں یہ جلسے کریں گے؟ یہ انتخابی جلسے ہیں, انہیں یہ کمیونیکیٹ کر دیا گیا. تو میں یہ پاکستانی قوم کو میں پیشگی, میں بطور جرنلسٹ, بطور صحافی, یہ میں پیشگی یہ سمجھتا ہوں کہ قوم مبارکباد کی مستحق ہے کہ جو مومنٹم ہوا, جس طریقے سے لوگ باہر نکلے, اور اب کل عمران خان پورے ایک لانگ مارچ کا اعلان کرنے والے ہیں, تو جس طریقے سے ایک عوامی احتجاج بلڈ ہوا ہے, حکومت نے ریٹریٹ دکھا دی ہے, حکومت بھاگ گئی ہے اور اب وہ خود جلسے بھی کر رہی ہے. اور ایک امپورٹنٹ جو آج پریس ٹاک ہوئی ہے گورنر پنجاب کی, میں پچھلے ویلاگ میں بھی میں نے آپ کو کہا تھا, انہوں نے کہا کہ وہ جسٹس جواد کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجیں گے, اس لیے کہ یہ جو بھی انہوں نے فیصلہ کیا غیر قانونی, غیر آئینی فیصلہ ہے. جسٹس جواد صاحب نے اپنے فیصلے میں جب انہوں نے یہ لکھا کہ حمزہ شہباز سے اسپیکر قومی اسمبلی حلف اٹھا سکتے ہیں, کسی قانون کا حوالہ نہیں دیا. ہمیشہ جو بھی ججمنٹ آتی ہے کسی قانون کی, آئین کی شق کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ اس کے تحت یہ کیا جا رہا ہے, لیکن کوئی اس کا جواز نہیں ہے. میں پھر یہ بات دہرا رہا ہوں کہ جو پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر نے نوٹیفیکیشن جو کیا بزدار صاحب کی وزارت اعلیٰ کے خاتمے کا اور حمزہ شہباز کو بطور وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کا, حلف اٹھانے کا, وہ گورنر صاحب کی اتھارٹی کے بغیر ہے. پرنسپل سیکرٹری یہ نہیں کر سکتا. بیوروکریسی شہباز شریف کے ہاتھ میں کھیل رہی ہے, اور میں یہ بتا رہا ہوں یہ چیف سیکرٹری, یہ آئی جی, یہ ان کے ساتھ یہ دے ول بی ٹیکن ٹو دا ٹاسک. قانون کے تحت ان کے خلاف ان کے بارے میں فیصلہ ہوگا. اور یہ اس وقت جو یہ چپڑ کناتیے بن کر جو انہوں نے کوشش کی ہے شہباز شریف کے ہر ایکشن, اللیگل ایکشن کو ماننے کی, حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنانے کی, یہ ان کو بہت مہنگی پڑے گی. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.